अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम सूरह से ये है कि सूरत का जो मरकजी मजमून है वो ईमान और आजमाइश है। दूसरी बात हमने ये पढ़ी कि आजमाइश का मकसद क्या होता है, अल्लाह ताला क्यों आजमाइश भेजते हैं। तो एक तो यह कि अल्लाह ताला जो है वो इंसान के ईमान की जांच करते हैं, जो कि अदल का तकाजा है, यानी हुज्जत तमाम करने के लिए। और दूसरा ये कि ईमान वालों को और मुनाफिकीन को छांटने के लिए, अलग अलग करने के लिए बार बार आजमाइश भेजते हैं। आजमाइश जो है इस बात का फैसला करती है कि कौन कितना सच्चा है, ठीक है, अपने ईमान के दावे में। उसके बाद जो है वो हमने मिसालें देखी। अल्लाह ताला ने आजमाइश के मामले को वाज़ेह करने के लिए मिसालें दी, और उसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिसाल और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की मिसाल। और इन मिसालों के अंदर जिन बातों को वाज़ेह किया वो क्या है कि ये बात वाज़ेह की कि आजमाइश होकर रहेगी, ये बात वाज़ेह की कि ईमान के मामले में ताल्लुकात और रिश्ते जो हैं इनकी कोई अहमियत नहीं होती। और ये बात इन मिसालों में वाज़ेह की कि अगर जो है वो ईमान वाले मुसीबतों के ऊपर और आजमाइश के ऊपर अपने ईमान पे इस्तकामत इख्तियार करें और आजमाइश में जो है वो अपने हक के ऊपर डट जाएं, तो उसके नतीजे में उनको फतह हासिल होती है। ठीक है, फिर इसी में हमने जो है वो अ, लूत अलैहिस्सलाम का वाकया भी इसी उसके अंदर है, इसी मिसाल के अंदर। यहाँ तक जो है वो हमने किया था, मेरा ख्याल है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं आयत नंबर 31, सूरह अनकबूत, आयत नंबर 31। वलम्मा जाअत रुसुलुना इब्राहीम बिलबुश्रा क़ालू इन्ना मुहलिकू अहलि हाज़िहिल क़रया इन्ना अहलहा कानू ज़ालिमीन। ये वही सिलसिला किस्से का चल रहा है कि जिसमें लूत अलैहिस्सलाम की कौम जो है वो बेहयाई के फहाशी के उसमें मुब्तला थी, और फरिश्ते जो हैं वो लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब लेकर आए, और रास्ते में इस्लाम के यहाँ रुके और वहां पर उनको जो है वो खुशखबरी दी, बेटे की खुशखबरी दी, और फिर साथ ये बताया कि हम लूत की कौम के ऊपर, लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब लेकर आए हैं। कौला इन्न फीहा लूतन, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फिक्र हुई और उन्होंने कहा कि उसमें तो लूत भी है। और फरिश्तों ने कहा कि हम लूत को और उसके ईमान साथ जो ईमान लाने वाले हैं उनको बचा लेंगे, उनको निजात दे देंगे। ठीक है, तो यहाँ इसके अंदर वही जो सूरत के, पूरी सूरत का जो अमूद है, जो मजमून है बेसिक, उस वो बार बार एड्रेस हो रहा है। तो यहाँ से क्या पता चल रहा है, उसके साथ इसका क्या ताल्लुक है कि अल्लाह ताला ये बताना चाह रहे हैं कि अगर पूरी कौम पर अजाब भी आ जाएगा तो ईमान वाले जो हैं वो क्या हो जाएंगे, सुरखरू हो जाएंगे और निजात पा जाएंगे। और दूसरी बात जो है वो इसके अंदर क्या पता चल रही है, वही जो उसके सिलसिले में थी, नूह अलैहिस्सलाम के सिलसिले में और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सिलसिले में। तो यहाँ पर भी क्या हुआ कि लूत अलैहिस्सलाम की जो है वो बीवी को यहाँ पर कहा गया कि निजात पाने वालों में वो शामिल नहीं होगी, वो पीछे रह जाने वालों में होगी। क्यों? इसलिए कि उसने लूत अलैहिस्सलाम का साथ नहीं दिया, बल्कि अपनी कौम का साथ दिया जो कि गुमराही पर थी। और फिर क्या हुआ कि जब फरिश्ते जो हैं वो लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, तो यहाँ पर उस कौम की यहाँ इस किस्से में, यानी इस मौके पर, इस सूरत के अंदर जो है, इस किस्से के इस हिस्से को क्यों अल्लाह ताला ने रखा कि जिसमें जब वो फरिश्ते आते हैं और वो खूबसूरत लड़कों की शक्ल में आते हैं, और उनको देखकर लूत अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हो जाते हैं। यहाँ पर क्या लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, सी अबहिम, सा आ से है सिया, यानी बहुत इल फीलिंग होना ना, दिल में बुरा महसूस करना। और क्या होने लग गया, दिल तंग हो गया, बहुत परेशान हुआ और उसका दिल तंग होने लग गया। तो ये क्यों? क्योंकि उनको मालूम था कि उनकी कौम जो है वो खूबसूरत लड़कों के पीछे जो है वो देखे, तो इस बात से परेशान हो गए।
تو انہوں نے لوط علیہ السلام کو تسلی دی. ٹھیک ہے، یہاں پر اب ہم ساتھ ساتھ ریلیٹ کرتے جائیں کہ جو ایمان اور آزمائش کا ٹاپک ہے اس کے ساتھ. تو یہ لوط علیہ السلام نے اور ایمان والوں کے لیے کیا تھا؟ یہ آزمائش اور امتحان کا وقت تھا جب قوم کے یہ حالات ہیں. اور یہاں یہ بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ اس قوم کی جو حالت ہے وہ کتنی شدید بری ہے. مطلب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اتنے زیادہ گمراہ اور اتنے زیادہ نافرمانی کرنے والے لوگ بھی اگر ہوں گے تو پھر بھی جو ہے وہ ایمان والوں کو جو ہے وہ لا تخف لا تحزن، ایمان والوں کو جو ہے وہ خوف اور غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ ان کے لیے نجات ہی ہے. تو آزمائش کا جب معاملہ ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی امتحان آتا ہے، انسان کو تنگ دستی ہوتی ہے، اس کو خوف لاحق ہوتا ہے، اس کو لوگوں کی طرف سے اذیتوں کا سامنا ہوتا ہے، تو اس کو یوں لگنے لگتا ہے کہ جیسے پورا ماحول اس کے اوپر غالب آ رہا ہے اور اس کے اندر وہ جیسے بہہ جائے گا. اور یوں لگتا ہے کہ جیسے زندگی جو ہے وہ کیا ہوگی، یعنی اس کے اندر اس کو کوئی پازیٹیو سوچ نہیں آتی ہے نا، کچھ پازیٹیو نہیں سوچتا، کوئی کامیابی کی شکل اور کوئی مثبت انجام ہے نا، کچھ اس کے اندر کوئی ریلیکس فیلنگ کچھ اس طرح کا وہ کر ہی نہیں پاتا. لیکن یہاں پر اللہ تعالیٰ جب کہتے ہیں کہ فرشتوں کے ذریعے لوط علیہ السلام کو کہہ رہے ہیں کہ لا تخف ولا تحزن انا منجوکا، تمہیں نجات مل جائے گی. ٹھیک ہے، تمہارے لیے نجات ہے. اور جو تباہی ہے اور جو عذاب ہے وہ کس بستی کو جو ہے وہ لوگوں کی عبرت کے لیے کیا بنا دیا، اللہ تعالیٰ نے کھلی نشانی بنا دیا. اور جس یہ ایک باقاعدہ ایک سمندر کی شکل بن گئی جس کو ہم بحر لوت کہتے ہیں، اور بحر ڈیڈ سی کے نام سے، بحر مردار کے نام سے. تو ہمیشہ کے لیے وہ ایک نشانی جو ہے وہ بن. اچھا، تو حاشیہ نمبر 59 میں جو ہے اس کی ڈیٹیل ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے اس کو زمین میں دھنسا دیا اور ایک ہولناک زلزلہ آیا، آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی اور یہ زمین میں دھنس گئے اور نیچے سے پانی اوپر آ گیا اور وہ ایک سمندر کی شکل بن گئی. پانی کے نیچے کچھ ڈوبی ہوئی بستیوں کے آثار اب بھی پائے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد اگلی مثال کس کی دی؟ اسی ایمان اور آزمائش کے ٹاپک کے لحاظ سے شعیب علیہ السلام کی قوم کی. کہ شعیب علیہ السلام کی قوم جو ہے وہ اسی طرح گمراہی میں مبتلا تھی اور ان تک پیغام پہنچا، لیکن انہوں نے اپنے نبی کو جھٹلایا اور اس پیغام کو جھٹلا دیا اور ان پر بھی اللہ تعالیٰ نے اسی طرح عذاب بھیجا. پھر عاد اور سمود ہیں اور اس کے من کے شیطان و اعمالہم. تو یہ جو عاد اور سمود کی قومیں تھیں، ان کو شیطان نے کیا کر دیا تھا؟ ان کے اعمال جو ہے خوبصورت بنا دیے تھے. اعمال خوبصورت بنانے کا مطلب یہ ہے کہ انسان یہ سمجھنے لگ جائے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں وہ بہت زبردست ہے، میں بہت زبردست چیز کر رہا ہوں، میں نے بہت کامیابی حاصل کر لی ہے، میرا طریقہ بڑا زبردست ہے، میں کتنا عقل مند ہوں، ہے نا. اس کو اپنے کام، حالانکہ وہ کام کیا ہو؟ برے کام ہو. وصدہم عن السبیل، تو پھر کیا کر دیا؟ ایسا جب انسان کو اپنے کام جو ہیں وہ بڑے خوب لگنے لگ جاتے ہیں تو صحیح راستے کی طرف ہدایت. یہ ایسے ہی ہے، اگر راستہ گم کر بیٹھا ہے، غلط راستے پہ چل پڑا ہے، اس کو جانا تھا لین نمبر 5 میں، لیکن وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ اس نے پکڑی، اس نے کہ زیادہ
ठीक है। अब जब उसको वो बेहतर समझ रहा है, अपने आप को ठीक समझ रहा है, और वो ये समझता है कि इसी के आखिर में उसको उसकी मंजिल है, तो फिर उसको फिर उसको कोई सही रास्ते पे नहीं ला सकेगा। ठीक है। सही रास्ते पर तो वो आ सकता है कि जो रुक पूछेगा, समझेगा कि मेरे लिए कौन सा रास्ता सही है, और फिर वो इस बारे में कॉन्शियस होगा कि ये रास्ता में जो जा रहा हूँ वो सही है कि नहीं सही। लेकिन एक ऐसा फर्द जिसको शैतान ने ये तसल्ली दे दी हो कि वो जो कर रहा है वो बिल्कुल ठीक है, तो उसको हिदायत मिलने में मकानो मुस्तबसिरीन, और ये जो लोग थे बड़े रखने वाले थे, कोई एवं जाहिल नादान लोग नहीं थे, तरक्की याफ्ता लोग थे, और उनके पास टेक्नोलॉजी थी, अपने पहाड़ों को तराशते थे, है ना, और ऊंची ऊंची इमारतें बनाते थे, और पहाड़ों के अंदर महल बनाते थे। उनकी दाना, लेकिन शैतान ने क्या कर दिया, उनकी अकल को, उनकी मत मार दी, है ना, उनकी अकल को जो है वो ले गया, और सोच समझ रखी शान बताए हुए रास्ते को इख्तियार किया। वकारून व फिरऔन व हामान, इसी तरह जो है वो किसकी मिसाल है, कारून की, फिरौन की, और हामान की। और उनके पास मूसा अलैहिस्सलाम निशानियां लेकर आए, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने आप को ही बड़ा समझा, वो इसी घमंड में मुब्तला रहे। हालांकि वमा कानून साबिकीन, यहाँ वो हालिया है, हालांकि वो सबकत ले जाने वाले नहीं थे। उनको ये समझते तो उन्हें पता चलता दिया गया। वमा कान अल्लाह लियज़लिमहुम, इन सब के साथ अल्लाह ने कोई जुल्म नहीं किया, उन्होंने खुद ही अपने ऊपर जुल्म किया। ये यहाँ तक जो है वो, जो तारीख से मिसालें जो पेश करने का जो हिस्सा है वो यहाँ तक मुकम्मल हुआ। और इसके जरिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ये बताया है कि तुम जब ईमान लाओगे, तुम्हारे ऊपर आजमाइश आएगी, ओके, घबराओगे नहीं, और अपना नहीं छोड़ोगे, और तकलीफें बर्दाश्त कर जाओगे, कुर्बानियां देते रहोगे, किसी लालच और खौफ का शिकार नहीं होगे, तो अल्लाह ताला तुम्हें एक बदतरीन माशरे के अंदर भी कामयाबी की मंजिल अता फरमाएगा, और तुम्हें निजात देगा। ठीक है। और आखिर में जो है वो फतह हक की होगी, और बातिल जो है वो आखिर में मगलूब होगा। ये इसके अंदर सबक है। मसलुल्लज़ीना तखज़ू मिन दूनिल्लाहि, उन लोगों की मिसाल जिन्होंने अल्लाह को छोड़कर औलिया, दूसरे औलिया बना लिए, शुरका बना लिए, ठीक है, और लोगों पर, और लोगों को अपना इलाह बनाया, उस और ना उसके ऊपर तवक्कुल करना, तो उनकी मिसाल जो है वो अनकबूत की सी मिसाल है। तो यहाँ पर आप मार्क करेंगे जरूर 72 हाशिया। 72 हाशिया में ये बताया कि ये तमाम किस्से जो हैं, एक तरफ अहले ईमान के लिए हौसला अफजाई और उनकी हिम्मत बनाने के लिए हैं, और दूसरी तरफ वो जालिमों के लिए तंबीह का सामान है, जो ये समझते हैं कि देर नगरी है और उनका कोई पकड़ने वाला नहीं है। ठीक है, हाशिया नंबर 72 में कंक्लूजन है। अच्छा, फिर उसके बाद हाशिया नंबर 73 को आप मार्क करें, बहुत अहम हाशिया है, जिसमें मौलाना ने ये लिखा है कि जितनी भी कौमों का जिक्र किया गया है, इन सब कौमों में मुश्तरका जो अ, बुराई थी वो क्या थी, शिर्क। ये सब कौमें शिर्क में मुब्तला थी। अबू जो हैं ये हमारे हामी मददगार हैं, ये हमारे सरपरस्त हैं, हमारी किस्मतें बनाने वाले हैं और बिगाड़ने वाले हैं, इनके हाथ में जो है वो हमारी तकदीर है। इनकी अगर हम पूजा पाठ करेंगे, इनको खुश करेंगे, इनसे इनको नजर और न्याज देंगे, तो और तो हम इनको राजी कर लेंगे, है ना, ये हमें ओन कर लेंगे, फिर ये इनकी वजह से हमारे काम बनेंगे, ये हमारे काम आएंगे, हमें कोई आफत आएगी तो ये हमें
आफत से बचाएंगे, हमें को जरूरत पड़ेगी तो हमारी जरूरत को पूरा करेंगे। तो उस वक्त जो है वो, लेकिन फिर क्या हुआ, जब इन कौमों पर अजाब हुआ, जो वाकयात बता रहे हैं कि जब उनकी बर्बादी का फैसला हुआ तो इनमें से कोई उनकी मदद को नहीं आया, और जितनी तवक्कुआत उन्होंने अपने माबूदों से लगा रखी थी वो सारी तवक्कुआत बातिल हो गई। तो अल्लाह को छोड़कर जो कायनात का हकीकी मालिक है, जब हम बे इख्तियार बंदों और ख्याली माबूदों को अपनी तवक्कुआत का मरकज बनाएंगे, तो ये ऐसे ही है जैसे कि एक मकड़ी के जाले पे जो है वो तवक्कल करना। ठीक है, इस तरह मकड़ी का जाला एक उंगली की चोट से टूट जाता है, हवा के झोंके से टूट जाता है। इसी तरह जो है वो ऐसे लोगों की तवक्को कमजोर है कि एक ही झटके से में साथ है। तो जो अल्लाह की जात पर भरोसा छोड़कर, मजबूत सहारे को छोड़कर वो एक कमजोर सहारे को पकड़ते हैं जो कि बंदों का सहारा है, तो ये ऐसे ही है जैसे मकड़ी का घर। ठीक है, ये इतना कमजोर सहारा है मकड़ी के घर। अब हम इसको कैसे मुख्तसर तरीके से बोलें कि ये यहाँ पर किन लोगों की मिसाल है जो अल्लाह को छोड़कर और चीजों और माबूद बनाते हैं। उन्होंने एक एतमाद कायम किया किसी के ऊपर। तो ये कैसा एतमाद है, बहुत ही कमजोर, कमजोर सहारा। अनकबूत से मुराद है दुनिया के कमजोर सहारे। बैतुल अनकबूत दुनिया के कमजोर सहारों की मिसाल है। तो मकड़ी जो है वो घर बनाती है, और सबसे कमजोर घर जो है वो मकड़ी का घर होता है। लो कानू यालमून, काश के ये हकीकत जान लें। इन्नल्लाह यालमु मा यदून मिन दूनिही मिन शै, अल्लाह ताला जानता है जो वो जिनको वो पुकारते हैं उसको छोड़कर कुछ भी। वह हुवल अजीजुल हकीम, और अल्लाह ताला जबरदस्त और हिकमत वाला है। हम ये मिसालें लोगों के लिए इसलिए बयान करते हैं ताकि वो इससे समझ बूझ हासिल करें, और समझ बूझ हासिल करने वाले वही हैं जो इल्म रखने वाले हैं। इसका मतलब क्या है, वमा याकिलुहा इल्लल आलिमून, अकल दुरुस्त रास्ते पर सोचे इसके लिए इल्म की जरूरत है। ठीक है, और इल्म क्या है, मार्फत है, मतलब अल्लाह को जानना, अल्लाह की सिफात को जानना, अल्लाह के इख्तियारात को जानना, अल्लाह के अहकामात को जानना। तो जब हम ये अल्लाह ताला की इन सब बातों को जानेंगे तो हम अल्लाह को जानेंगे, और फिर हम अल्लाह को अपना इलाह मानेंगे। और जब हम ये जानेंगे तो फिर हम अल्लाह के सिवा किसी और को अपना इलाह नहीं मानेंगे। तो यहाँ पर क्या बताया कि आसमान और जमीन का खालिक अल्लाह है, और इसमें इस बात में इन्ना फी ज़ालिका लआयतन लिलमोमिनीन, मोमिनों के लिए इसमें बड़ी निशानी है। ठीक है, क्या निशानी है कि मोमिन जब अल्लाह को मार्फत हासिल कर लेता है तो वो उसी के ऊपर अपना तवक्कल करता है और उसी के आगे झुकता है। उतलु मा उहिया इलैका मिनल किताब व अक़िमिस सलात इन्न सलाता तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर। अब आगे जो है वो हिदायत दी जा रही हैं। ठीक है, हिदायत दी जा रही हैं कि आजमाइश के दौर में क्या चीजें काम आएंगी। ठीक है, यहाँ से ये बताया जा रहा है कि जब तुम्हारे ऊपर जो है वो हालात बहुत मुश्किल हैं, तो पिछले चार को में क्या बात बताई जा रही थी कि इसमें तुम्हें सब्र और सबात से काम लेना है, इसमें जो है वो तवक्कल, तुम्हें अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कल करना है। फिर उसमें मिसालें दी गई। तो अब ये बताया जा रहा है कि क्या चीजें ऐसी हैं कि जो तुम्हारा साथ देंगी, और तुम्हारे तुम्हें जो है वो सबात इख्तियार करने में तुम्हारी मदद करेंगी। अच्छा। उसमें पहली चीज क्या है, कुरान की तिलावत, उतलू मा उहिया इलैका मिनल किताब। और दूसरी चीज क्या है, अक़िम सलात। दूसरी चीज क्या है, नमाज, नमाज कायम करना। हाशिया नंबर 77। यही दो चीजें ऐसी हैं जो एक मोमिन में मजबूत कैरेक्टर पैदा करती हैं।
تو مومن کا کیریکٹر کن دو باتوں سے مضبوط ہوتا ہے؟ قرآن سے تعلق ہے جو اس کا، اور نماز سے جو اس کا تعلق ہے۔ نماز کا تعلق کا مطلب ہے اللہ سے تعلق، قرآن سے بھی تعلق کا مطلب جو ہے وہ اللہ سے تعلق۔ اور یہ دو چیزیں ایسی زبردست صلاحیت پیدا کرتی ہیں جس سے انسان کے اندر مضبوطی پیدا ہوتی ہے، وہ بڑے سے بڑے طوفان کا مقابلہ کر لیتا ہے، وہ بڑے سے بڑے طوفان کا مقابلہ کر لیتا ہے۔ ایک سیکنڈ۔ اچھا اچھا، لیکن اب یہاں پر یہ سوال ہے، حاشیہ نمبر 677 پہ جب آپ جائیں گے تو آپ کو یہ بات ملے گی کہ کیسی تلاوت اور کیسی نماز، ٹھیک ہے؟ کیا یعنی یہ دو چیزیں بس ہم کریں گے اور ہمارے اندر جو ہے وہ پیدا ہو جائے گی یہ والی طاقت؟ نہیں، بلکہ آپ اس کی چوتھی پانچویں لائن دیکھیں 77 حاشیے کی: تلاوت قرآن اور نماز سے یہ طاقت انسان کو اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے جبکہ وہ قرآن کے محض الفاظ کی تلاوت پر اکتفا نہ کرے، بلکہ اس کی تعلیم کو ٹھیک ٹھیک سمجھ کر اپنی روح میں جذب کرتا چلا جائے۔ اسی طرح نماز جو ہے وہ اگر صرف کچھ حرکات کا نام نہیں ہے، ٹھیک ہے، جب تک کہ اس کا دل اس کے اندر شامل نہ ہو اور اس کے اخلاق اور کردار کے لیے جو ہے وہ نماز باعث اصلاح نہ بن جائے، تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ اپنے مطلوب معیار پہ ہوں گی تو یہ ایسا والا اثر پیدا کریں گی۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے لیے کہا کہ قیامت کے دن جو ہے وہ قیامت کے قریب میں لوگ کیسے ہو جائیں گے کہ وہ قرآن پڑھیں گے مگر قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، اور وہ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے۔ تو جس تلاوت سے انسان کے ذہن اور اس کی فکر، اس کا اخلاق کردار نہیں بدلتا تو وہ تلاوت نہیں ہوتی، یعنی اس کو اس معنی میں تلاوت نہیں کہیں گے جو کہ تلاوت لفظ کے ساتھ ہے، یہ وہ قرآن پڑھ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو لیکن وہ والا مومن نہیں ہے جو قرآن کے مطابق جو ہے وہ تلاوت کر رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن پر ایمان نہیں لایا وہ شخص جس نے اس کی حرام کی ہوئی چیزوں کو حلال کر لیا۔ تو تلاوت کیا ہے؟ تلاوت یہ ہے کہ جب ہم قرآن پڑھیں تو اس کے ساتھ ساتھ کیا کریں؟ اپنی اصلاح کریں، اپنی زندگی کے اندر سے حرام چیزوں کو نکالیں اور جو فرائض ہیں، جو چیزیں ذمہ داریاں ہیں ان کو ادا کریں۔ تو اگر انسان کے کیریکٹر پر تلاوت کا کوئی اثر نہیں ہے تو وہ تلاوت نہیں ہے۔ تو یہاں پر تلاوت کا یہ مطلب ہے، آپ نے فرمایا کہ قرآن حجت لک او علیک، یہ قرآن یا تو تمہارے حق میں حجت ہوگا یا تمہارے خلاف حجت ہوگا۔ تو اور ہم نے پیچھے ہی کہیں پڑھا تھا نا کہ نبی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے یہ شکایت کرے گا کہ اے اللہ، انبیاء کہیں گے کہ اللہ اللہ انہوں نے تیری کتاب کو کیا کر لیا تھا، یہ جرون شاید ورڈ ہے کہ اس کو چھوڑا ہوا تھا، تیری کتاب کو چھوڑ دیا تھا۔ تو کتاب کو چھوڑ دینے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی زندگی میں جو ہے اس کو کہیں پر بھی اس سے کنسلٹیشن نہ لینا۔ اس کے بعد جو ہے وہ نماز کے قیام کے ساتھ یہ بھی فرمایا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر۔ تو یہ دونوں باتیں ملا کے یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نماز پڑھنا، نماز کو پورے اوصاف کے ساتھ پڑھنا، پورے آداب کے ساتھ پڑھنا، اور ایسی نماز پڑھنا جس کے اندر انسان کا دل حاضر ہو، تو تبھی اس نماز کا فائدہ ہوگا۔ اور یہاں پر نماز کے اس فائدے کا ذکر کیوں کیا گیا کہ وہ برائیوں سے روکتی ہے؟ کہ اخلاقی برائیوں سے پاک ہونا ہی جو ہے وہ انسان کے کیریکٹر کو مضبوط کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب جو نماز جو ہے وہ اس کو پاکیزگی نہ دے، جو نماز جو ہے انسان کے کیریکٹر کو صحیح نہ کرے، اس نماز کا یعنی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ نماز نام کی تو نماز ہے لیکن اپنے اصلیت میں وہ نماز نہیں ہے۔ مولانا کی ایک کتاب ہے خطبات، اور اس کا ایک چیپٹر ہے نمازیں بے اثر کیوں ہو گئیں۔ اگر ہم اس کو پڑھیں تو اس میں مولانا نے ایک مثال دی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایک گھڑی ہے اور اس کے بہت سارے پرزے ہیں، تو آپ وہ سارے پرزے جو ہے بالکل پالش کر کے صحیح صحیح سے
رکھ دیں اور الگ الگ آپ ان کو تو اور اس کے اندر گھڑی کے اندر ایز پر نیڈ ان کو جوڑ کے اور اس پوری گھڑی کو کا نظام نہ بنائیں تو کیا ہوگا، وہ ایک ایک پرزے کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور اس سے جو ہے وہ گھڑی اپنا کام نہیں کرے گی۔ اسی طرح نماز کے بارے میں ہے کہ اس کے تمام ارکان کو اسی ترتیب، اسی خشوع کے ساتھ اور آداب کے ساتھ جو ہے وہ ادا کرنا، تبھی جو ہے وہ اس نماز کا اثر ہوگا جو اثر اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے۔ کہ کیا اثر بتایا یہاں پر کہ نماز انسان کو کیا کرے گی، برائی سے دور رکھے گی اور نیکی کی قدر پہچاننے میں اس کی مدد کرے گی۔ تو کیسی نماز پڑھنا، مؤثر نماز پڑھنا، ٹھیک ہے؟ تو یہ نماز کا وصف لازم ہے کہ وہ نماز اگر مؤثر پڑھی جائے گی تو فحشاء اور منکر سے روکے گی، اور جو نمازی ہوگا اگر وہ صحیح نمازی ہوگا تو فحشاء اور منکر سے رکے گا۔ وَذِكْرُ اللَّهِ اکبر، اور اللہ کی یاد اس سے بھی زیادہ بڑی چیز ہے، اللہ کا ذکر جو ہے وہ اس سے بھی بڑی چیز ہے۔ تو 77 حاشیہ، 78 حاشیہ اور 79 حاشیہ، یہ تینوں حاشیے مل کر یہ ان دونوں چیزوں کی بہت اچھی ڈیٹیل ہمیں دیتے ہیں۔ 79 حاشیے میں آ جاتے ہیں کہ اللہ کے ذکر سے جو ہے مراد جو ہے وہ اس سے کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے کئی معنی ہو سکتے ہیں۔ ایک یہ کہ اللہ کا ذکر یعنی خود نماز، تو یہ کہنے کا مطلب کیا ہے کہ نماز جو ہے وہ صرف برائیوں سے ہی نہیں روکتی، بلکہ وہ اللہ کا ذکر اس سے بھی بڑی چیز ہے، مطلب وہ نیکیوں پر ابھارنے والی ہی نہیں ہے بلکہ نیکیوں میں سبقت لے جانے والی پر آمادہ کرنے والی چیز ہے۔ اور اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ کی یاد بجائے خود بہت بڑی چیز ہے، یعنی نماز پڑھنا بہت نیکی کا عمل ہے، لیکن اس کے اندر جو انسان اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے وہ اس سے افضل عمل اور کوئی نہیں ہے۔ ہم جانتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جو منافق کی نماز ہوتی ہے اس کے اندر اللہ کی یاد نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ منافق جو نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کی یاد والی نماز نہیں ہوتی، تو اس لیے کہا، یہاں پر کہا کہ جو اللہ کی یاد ہے نماز میں وہ سب سے افضل چیز ہے۔ تیسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا تمہیں یاد کرنا تمہارے اس کو یاد کرنے سے زیادہ بڑا ہے، یعنی تم جو اللہ کو یاد کرتے ہو تو اس کے بدلے میں کیا کرے گا، اللہ تمہیں یاد کرے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا کہ فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ تو یہاں پر کیا ہے کہ جب بندہ نماز میں اللہ کو یاد کرتا ہے تو اللہ بھی جو ہے وہ کیا کرتا ہے، بندے کو یاد کرتا ہے زیادہ برتر طریقے سے، ٹھیک ہے، زیادہ بہتر محفل میں، زیادہ بہتر اس کے ساتھ۔ تو اللہ کا یاد کرنا، یہاں پر اللہ کا ذکر پھر تیسرے معنی کے لحاظ سے کیا ہوا، اللہ کا یاد کرنا۔ تو ہم یہ حاشیہ نمبر 79 سے یہ تین معنی کو الگ کر کے سمجھیں گے اور ان کو یاد کریں گے کہ اللہ کا ذکر اس سے بھی زیادہ بڑی چیز ہے، سے کیا مراد ہے۔ اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو، یعنی تمہاری نیتوں کا حال، ٹھیک ہے، اور تمہارے اعمال کی کیفیت، کوالٹی۔ وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ، اس کے بعد کیا فرمایا کہ اہل کتاب سے بحث نہ کرو مگر عمدہ طریقے سے، چونکہ آگے چل کر ہجرت کا موضوع آ رہا ہے۔ ابھی تو یہ مکی صورت ہے نا، ابھی تو اہل کتاب سے واسطہ نہیں پڑا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی تو مدینہ نہیں گئے ہیں، لیکن چونکہ آگے ہجرت کی تلقین آ رہی ہے اور ہجرت کا ٹاپک آ رہا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اہل کتاب کا ٹاپک کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس وقت حبش میں چونکہ انہوں نے پناہ لی تھی اور مسلمان جو ہے وہاں ہجرت کر کے جا سکتے تھے، اور وہاں پر بھی کون تھے، اہل کتاب تھے، عیسائی تھے، عیسائیوں کا غلبہ تھا، اس لیے ان آیات میں اہل کتاب کے حوالے سے جو ہے وہ دی جا رہی ہے ہدایت۔ تو اہل کتاب کے ساتھ مباحثہ نہ کرو، بحث نہ کرو، اگر کرو تو کس طرح کرو، یہ آسان جو کہ عمدہ طریقہ ہو۔ تو عمدہ مباحثہ کیا ہوتا ہے، جو کہ لاجیکل ہو، معقول دلائل کے ساتھ ہو، جس کا طریقہ جو ہے کیسا ہو، مہذب اور شائستہ ہو، جو بد زبانی نہ ہو، ٹھیک ہے، اچھے الفاظ، اچھے انداز سے، اور ایک دوسرے کے ساتھ افہام و تفہیم والا انداز اختیار کرتے ہوئے بحث کی جا رہی ہو، ٹھیک ہے، ایسے نہ ہو کہ جواب در جواب اور ایک دوسرے کو شکست دینے کی جو ہے وہ
नीयत से मुबाहिसा किया जाए। ठीक है, एक मोमिन को अगर जब वो बहस करता है या कोई बात दूसरे तक पहुंचाता है और उसके लिए उसको गुफ्तगू करनी पड़ती है, तो उसके आर्गुमेंट का तरीका क्या होता है कि वो ऐसा अंदाज अख्तियार करे कि सामने वाले के दिल में बात उतर जाए, उसको कायल करने की कोशिश करे, उसको माइल करने की कोशिश करे। ठीक है, मौलाना ने लिखा है कि वो उसको एक पहलवान की तरह जंग नहीं लड़नी चाहिए, कि जिसका पहलवान का मकसद क्या होता है, अगले को शिकस्त ही देना होता है, नीचा ही दिखाना होता है। बल्कि यहाँ पर उन्होंने बहुत अच्छी मिसाल दी है 81 हाशिए में, कि मोमिन का मामला जो है वो किस वाला होता है। मोमिन का मामला जो है वो डॉक्टर की तरह का होता है, हकीम की तरह का होता है, जो कि मरीज का इलाज करता है। अब इलाज करते हुए उसको बहुत सारी क्या चीजें करनी पड़ती हैं, नापसंदीदा चीजें करनी पड़ती हैं, है ना? लेकिन उसका उसकी नीयत क्या होती है कि वो मरीज की मर्ज की इस्लाह करना चाहता है, वो मरीज के इलाज करना चाहता है। इसी तरह एक मोमिन जो है जब अपनी बात जब दूसरे तक पहुंचाता है, तो उसकी नीयत होती है कि दूसरा जो है वो, दूसरे का दिल जो है वो उस बात को कबूल कर ले, इसलिए वो बेहतरीन तरीका इख्तियार करता है। लेकिन अब यहाँ पर जो है यहाँ इस्तिस्ना किसका दिया, कि जो हर धर्म लोग हैं, जालिम हैं, जो किसी बात से मानने वाले नहीं हैं और जो बहस बराए बहस ही करते हैं, इल्लल्लाज़ीना ज़लमू मिनहुम, तो उनके साथ जो है वो कोई बहुत शाइस्तगी इख्तियार करना जो है वो फायदेमंद नहीं है। तो उनके लिए अल्लाह ताला ने दूसरी जगह पे क्या कहा, कि उनसे क्या करो, उनसे कहो कुलू आमन्ना बिल्लाज़ी उनज़िला इलैना। यहाँ पर भी ये कहा, मतलब तुम उनको अपना पैगाम पहुंचाने के बाद उनको छोड़ दो। ठीक है, तो इल्लल्लाज़ीना ज़लमू मिनहुम, यानी जालिमों से जो है वो निपटने का तरीका अलग है। ठीक है, जब लोगों को दावत दो अच्छे तरीके से दो, बहस करो तो शाइस्तगी के साथ बहस करो, लेकिन जो जालिम है उनसे निपटने का तरीका अलग है। और फिर दावत देते हुए, तबलीग करते हुए, अपनी बात पहुंचाते हुए क्या कहो, ईमान की दावत दो। और ईमान की दावत देते हुए पहले अपना आप पेश करो, कहो कि आमन्ना बिल्लज़ी उनज़िला इलैना, हम ईमान लाए हैं, हमारे पास जो बात आई हमें बहुत अच्छी लगी, हमें उसके ऊपर यकीन है, इसलिए हमने मानी। ठीक है, और वो तुम्हारे लिए भी है, क्योंकि हमारा जो रब है वो भी वही तुम्हारा रब है, हमारा जो इलाह है तुम्हारा इलाह है, तो हम तो उसी की ताबेदारी करने वाले हैं। तो ये तबलीग की हिकमत में एक अहम नुक्ता क्या है, कि इंसान जो अपनी ज़ात को पेश कर दे और लोगों को मिसाल के तौर पर अपना कैरेक्टर और अपना नजरिया बताए। जैसे दुकानदार जब अपनी चीज बेचता है तो कहता है कि देखिए ये तो हमने घर में इस्तेमाल किया है, ये तो मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ, है ना, ये मैंने खुद तजर्बा की है। तो इससे ये मकसद क्या होता है, दूसरे को यकीन दिलाना, दूसरे को आपकी बात का यकीन आ जाए। इसी तरह हमने आपकी तरफ किताब नाजिल की है, बस वो लोग आते ही ना हुमुल किताब, अहले किताब की बात हो रही है। कौन से अहले किताब की बात हो रही है, हम पीछे पढ़ के आए हैं। इस तरह मुखातिब जब किया जाता है तो ये सालिहीन अहले किताब है, कि जब हम इन अहले किताब को, जब हमारी आयत पेश की गई तो वो इस पे क्या हो गए, ईमान ले आए। उन्होंने क्या किया, इसके ऊपर ईमान ले आए। वमिन हाउलाई मन युमिनु बिही, और इन लोगों में से भी बहुत से इस पर ईमान ला रहे हैं। वमा यजहदु बि आयातिना इल्लल काफिरून, सिर्फ काफिर ही हमारी आयतों से झगड़ा करते हैं, यानी जिनको इनकार, काफिरून का मतलब ये है जिनको इनकार ही करना है, जिनको मानना ही नहीं है। अच्छा, वमा कुंता ततलू मिन क़ब्लिही मिन किताबिन, और नहीं थे तुम इससे पहले कोई किताब पढ़ते। वला तखुतू बियमीनिक, और नहीं तुम अपने हाथ से लिखते थे कोई किताब। इधन, अगर ऐसा होता, लरताबल मुब्तिलून, तो ये जुटलाने वाले जो हैं, बातिल परस्त लोग जो हैं, ये शक में पड़ सकते थे। यानी अभी तो इनको शक होना ही नहीं चाहिए, इसलिए कि तुम उम्मी हो, ना तुम पढ़ सकते हो ना तुम लिख सकते हो। अगर तुम ऐसा कोई कलाम पेश कर रहे हो तो ऑब्वियसली ये तुम्हें किसी गैब से मिला है, अल्लाह की तरफ से आया है। तो अगर इन शक की बात तो तब होती कि ये अगर तुम जो है वो अपने हाथ से अ, अ, लिखते और पढ़ते। बल हुआ आयातुम बय्यिनात, बल्कि ये आयतें हैं और ये रोशन निशानियां हैं, फी सुदूर लजीना ओतुल इल्म, और इल्म वालों के लिए। ये निशानियां किसके लिए हैं, इल्म वालों के लिए। और हमारी आयतों के साथ झगड़ा जो है वो सिर्फ जालिम ही करते हैं। पीछे काफिर कहा, और अब जालिम। जालिम कौन होता है, हक तलफी करने वाला। ठीक है, जिसकी नीयत ही ना हो हक अदा करने की।
وقالو، اور انہوں نے کہا کیوں نہیں نازل کی گئی اس کے اوپر آیاتم من ربہ، اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانیاں. یہاں نشانیوں سے مراد ہے معجزے. ٹھیک ہے، جیسا کہ پہلے پیغمبروں پر معجزے آئے، تو ان سے کہہ دیجئے کہ نشانیاں اتارنا جو ہے وہ ہمارا کام، میرا کام نہیں ہے. میں تو ایک نذیر و مبین، میں تو ڈرانے کے لیے آیا ہوں، میں تو ایک قاصد ہوں، ایک پیغام لانے والا ہوں. تو نشانیاں اتارنا جو ہے وہ اللہ کا کام ہے، اللہ کے پاس نشانیاں ہیں. کیا ان کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ ہم نے آپ کے اوپر ایک کتاب اتاری جو ان کو پڑھ کر سنائی جا رہی ہے؟ مطلب یہ کہ اہل عرب کے، اہل حجاز کے لیے تو سب سے بڑی نشانی یہ کتاب ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کے لیے جو ہے وہ اور معجزوں کی تفصیلات بیان کرنا اور معجزوں کو کرنا یہ کوئی معنی نہیں رکھتا. کیوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو کتاب اتری وہ خود اپنی ذات میں ایک بہت بڑا معجزہ ہے. اور ہماری بد نصیبی یہ ہے کہ ہم اس سے کیا ہیں، نابلد ہیں. ہم اس کی سمجھ بوجھ ہی نہیں رکھتے، ہم اس کے فصاحت اور بلاغت سے بالکل اندھے ہیں. ہم زباندان نہیں ہیں. زباندان ہونا تو دور کی بات ہے، ہم تو اس کو جب ہم اس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں تو یہ سمجھ بھی نہیں آ رہا ہوتا، تو ہم کیسے اس تک پہنچ سکتے ہیں کہ یہ کتنی فصیح و بلیغ کتاب ہے. تو جس کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ یہ سارے انبیاء کے معجزوں سے سب سے بڑا معجزہ یہ کتاب ہے جو ہمارے ہاتھوں میں ہے قرآن کی شکل میں. ان فی ذالک لرحمہ، اس میں رحمت بھی ہے اور اس میں یاد دہانی اور نصیحت بھی ہے کہ قوم یومنون، لیکن کن لوگوں کے لیے؟ جو لوگ ایمان لاتے ہیں. یہ ہمارے 2 رکوع مزید ہو گئے سورہ عنکبوت کے. ہم یہاں پر جو ہے وہ اپنی کلاس کا یہ والا سلاٹ مکمل کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلے سلاٹ میں ہم باقی 2 رکوع جو ہے وہ کریں گے انشاءاللہ، اور سورہ عنکبوت مکمل ہو جائے گی. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.